अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको खुशहाल और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। नाज़रीन, आज हम उस मुअज़्ज़िज़ और काबिल एहतराम और इज़्ज़त मआब हस्ती की बात करेंगे जिन्होंने दीन इस्लाम का सर पूरी दुनिया में बुलंद कर दिया और हुक्मरान होने का सही मायनों में हक़ अदा कर दिया। नाज़रीन, मेरी मुराद खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। नाज़रीन, हज़रत उमर का ज़माना था और जब यरूशलेम फ़तह हुआ तो हज़रत उबैदा बिन जराह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को पैगाम पहुँचाया कि आप यरूशलेम चले आएँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीने से चलते हैं। कितना बड़ा काफ़िला है उनके साथ और कितना प्रोटोकॉल है उनके साथ, सुनिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अकेले थे और साथ एक ग़ुलाम और एक ऊँट था और दोनों बारी बारी सवार होते। कभी ग़ुलाम सवार होता तो कभी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सवार होते थे। नाज़रीन, हुक्मरान तो बहुत देखे हैं, लोगों की दहलीज़ पर अमन देने वाले, उनकी चौखट पर फूल बांटने वाले, लेकिन आज के हुक्मरानों ने हमें रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो पैकेज दिया है वो पैकेज लोड शेडिंग का है और आज भी बच्चे तड़प रहे हैं और जवान सिसक रहे हैं और माह सियाम में जिस अज़ियत में लोगों को मुब्तला कर रखा था वो किसी जुल्म से कम नहीं था। नाज़रीन, आइए मैं आपको हज़रत उमर का एक किस्सा सुनाता हूँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दिन में अपने तख्त हुकूमत पर बैठते थे और उनका तख्त कोई सोने के बुर्ज जैसा नहीं था बल्कि मस्जिद नबवी की चटाई थी और वो वहाँ बैठकर लोगों की बातें सुनते थे, उनके मसाइल सुनते थे और उनके मसाइल का हल निकालते थे। और जब रात के अंधेरे गहरे हो जाते तो हज़रत उमर मदीने की गलियों में रात को गश्त करते थे। एक रात हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने देखा कि एक घर से धुआं निकल रहा है और हज़रत उमर परेशान हो गए और उन्होंने जाके वहाँ देखा कि बच्चे रो रहे हैं और वहाँ उन बच्चों की माँ भी बैठी थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस माँ से पूछा, उस खातून से पूछा कि ये बच्चे क्यों रो रहे हैं। तो उस औरत ने आगे से जवाब दिया कि ये बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि तू फिर इनको खाना क्यों नहीं खिला रही। तो आगे से खतून ने क्या जवाब दिया, सुनिए। उस खतून ने ये जवाब दिया कि मैं तो उमर की जान को रो रही हूँ। जब उस औरत ने ये कहा तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पाँव तले ज़मीन निकल गई और पूछा, क्या हुआ, तुम क्यों उमर को कोस रही हो। उस औरत ने कहा कि 3 दिन से हमारे यहाँ खाने के लिए कुछ नहीं है और ये बच्चे रोज़ाना इसी तरह भूख से रो रहे होते हैं, तो मैं हंडिया में पत्थर डालकर, पानी डालकर चूल्हे के ऊपर रख देती हूँ और नीचे से आग लगा देती हूँ ताकि बच्चे इंतज़ार कर करके सो जाएं। लेकिन आज तो ये कमबख्त सो भी नहीं रहे हैं। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसकी ये बात सुनी तो उनका कलेजा दहलने लगा। तो वो फ़ौरन वहाँ से चल दिए और बैतुल माल में गए। तो वहाँ से उन्होंने एक घी का कनस्तर और आटे का थैला और कुछ मसाला जात उठाए और घी का कनस्तर अपने सर पे उठाया, आटे का थैला अपने कंधे पे लादा और वहाँ से चल दिए। जब वो वहाँ से जा रहे थे तो उनके एक ग़ुलाम ने उनको देखा और फ़ौरन उनकी तरफ बढ़ा। तो उसने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि लाइए मालिक, ये मैं उठा लेता हूँ। तो हज़रत उमर ये बात सुनकर रो पड़े। तो उन्होंने उस ग़ुलाम से ये कहा कि क्या तू मेरा बोझ क़यामत वाले दिन उठा सकेगा। तो उस ग़ुलाम ने ये कहा कि क़यामत वाले दिन तो अपना अपना बोझ उठाना पड़ेगा ना। तो हज़रत उमर ने उससे फ़रमाया कि जब तू क़यामत वाले दिन अपना बोझ उठाएगा तो फिर आज मुझे भी अपना बोझ उठा लेने दे। तो ये बात कहकर हज़रत उमर वहाँ से चल दिए और उस खातून के घर पहुँचे तो दस्तक दी और जब खातून बाहर आई तो उसने देखा कि हमारे घर में रिज़्क़ आ गया है। तो उस खातून की जान में जान आ गई। तो हज़रत उमर ने उस खातून से कहा कि जल्दी जल्दी आटा गूँदो। तो वो औरत आटा गूँदने लग गई। तो हज़रत उमर सब्ज़ी काटने लग गए और सब्ज़ी तैयार करने लगे।
پھر حضرت عمر نے چولہا چڑھایا اور اس کے اوپر سبزی پکانے کے لیے رکھی اور نیچے آگ جلا دی۔ ہنڈیا پکاتے پکاتے آگ بجھ جاتی ہے تو تاریخ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھک کر اس آگ کو پھونک مارتے ہیں تاکہ یہ آگ جل جائے۔ تو ناظرین، جب ہنڈی تیار ہو گئی تو کھانا ان بچوں کے سامنے لایا گیا اور بچے دیکھ کر خوش ہو گئے اور بچے کھانا کھانے لگے۔ تو جب بچے کھانا کھا کے فارغ ہو گئے تو حضرت عمر نے دیکھا کہ بچے تو رو رو کے نڈال ہو چکے ہیں۔ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے ہاتھ، اپنے پاؤں اور اپنے گھٹنوں کو زمین پر جھکا لیتے ہیں، جیسے ایک بکری کا بچہ چلتا ہے ویسے ہی وہ چلنے لگتے ہیں، اور کبھی ادھر تو کبھی ادھر چلتے ہیں تاکہ بچے دیکھ کر خوش ہو جائیں۔ اور وہ خود کو دل میں کہتے ہیں کہ عمر، جتنا تو نے بچوں کو رلایا ہے نا، اتنا اب بچوں کو ہنسانا بھی پڑے گا۔ اور وہ امیر المومنین، یہ میں کسی آج کے لوگوں کے ووٹوں پر منتخب ہوئے حکمران کی بات نہیں کر رہا، یہ میں اس حکمران کی کہانی سنا رہا ہوں جو 23 لاکھ مربع میل کا بادشاہ ہے، یعنی آدھی دنیا کا بادشاہ تھا۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھک کر چل رہے تھے تو بچے ان کو دیکھ کر مسکرانے لگے۔ تو حضرت عمر نے جب ان کو بچوں کو دیکھا تو ان کو دل میں تسلی ہو گئی۔ تو حضرت عمر نے اس خاتون سے بھی کہا کہ اے بڑھیا، اب تو بھی عمر کو معاف کر دے۔ تو اس عورت نے کہا کہ تو اتنی ہمدردی کیوں دکھا رہا ہے عمر کے لیے؟ تو آپ نے یہ جواب دیا کہ عمر بیچارہ پھنسا ہوا ہے، اس کو فکر ہے میری بہن، تو اسے معاف کر دے۔ تو اس عورت نے کہا نہ نہ نہ، تو عمر کی بات میرے سامنے مت کر، میں تو جب کل قیامت کا دن ہوگا، میرا ہاتھ ہوگا اور اس عمر کا گریبان ہوگا تو میں اس کو کھینچ کر خدا کے سامنے لے جاؤں گی۔ جب حضرت عمر نے یہ سنا تو ان سے برداشت نہ ہوا تو وہ بلک بلک کر بچوں کی طرح رونے لگے اور کہنے لگے اے بڑھیا، وہ بد نصیب عمر تیرے سامنے کھڑا ہے، ادھر ہی کہہ دے جو کہنا ہے، قیامت کے دن مجھے معاف کر دینا۔ تو اس خاتون نے کہا کہ تو عمر ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں، بد نصیب عمر تیرے سامنے کھڑا ہے کہ تجلی کے کنارے اگر کوئی بکری کا بچہ بھی پیاسا مر گیا تو اس کا بھی حساب اس عمر کو دینا پڑے گا۔ ناظرین، حضرت عمر وہ انسان تھے جن کے آگے شیطان بھی آنے سے ڈرتا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آتے ہوئے دیکھ کر وہ اپنا رستہ بدل دیتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 26 ذو الحج سن 22 ہجری کو زخمی ہوئے اور یکم محرم الحرام سن 23 ہجری کو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ ناظرین، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا حکمران عطا فرمائے۔ آخر میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ کو مل سکے گی۔ ناظرین، اگر آپ ویڈیو دیکھیں تو آگے بھی شیئر کر دیا کریں تاکہ یہ جو اچھی باتیں ہیں آگے لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔